अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक जहाँ में आप लोगों का इस्तकबाल है। आप लोग दरूद शरीफ पढ़ लें। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, मुझे बताइए ईमान क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान की तफसील यह है कि तुम अल्लाह ताला, आखिरत के दिन, फरिश्तों, अल्लाह ताला की किताबों और नबियों पर ईमान लाओ, मरने और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने पर ईमान लाओ, जन्नत, दोज़ख, हिसाब और अमाल के तराजू पर ईमान लाओ, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाओ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, जब मैं इन तमाम बातों पर ईमान ले आया तो क्या मैं ईमान वाला हो गया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम अब इन चीज़ों पर ईमान ले आए तो तुम ईमान वाले बन गए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान यह है कि तुम अल्लाह ताला को, उसके फरिश्तों को और आखिरत में अल्लाह ताला से मिलने को और उसके रसूल को हक जानो और हक मानो और मरने के बाद दोबारा उठाए जाने को हक जानो और हक मानो। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स की मौत इस हाल में आए वह अल्लाह ताला पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखता हो और उससे कहा जाएगा कि तुम जन्नत के 8 दरवाज़ों में से जिससे चाहो दाखिल हो जाओ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान के दिल में एक ख़याल तो शैतान की तरफ से आता है और एक ख़याल फरिश्ते की तरफ से आता है। शैतान की तरफ से आने वाला ख़याल ये होता है, वह बुराई पर और हक़ को झुठलाने पर उभारता है। फरिश्ते की तरफ से आने वाला ख़याल ये होता है, वह नेकी और हक़ की तस्दीक पर उभारता है। लिहाजा जो शख्स अपने अंदर नेकी और हक़ की तस्दीक का ख्याल पाए, उसको समझना चाहिए कि यह अल्लाह ताला की तरफ से है, हिदायत है और उस पर उसको शुक्र करना चाहिए। और जो शख्स अपने अंदर दूसरी कैफियत यानी शैतानी ख्याल पाए तो उसको चाहे कि शैतान मरदूद से अल्लाह ताला की पनाह मांगे। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की आयत तिलावत फरमाई, जिसका तर्जुमा यह है कि शैतान तुम्हें फ़क्र से डराता है और गुनाह के लिए उकसाता है। अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला की अज़मत दिल में बैठाओ, तुम्हें बख्श देंगे। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मेरे बंदो, मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम करार दिया है और उसे तुम्हारे दरमियान में हराम किया है, लिहाजा तुम एक दूसरे पर जुल्म मत करो। मेरे बंदो, तुम सब गुमराह हो सिवाय उसके जिसे मैं हिदायत दूँ, लिहाजा मुझसे हिदायत मांगो, मैं तुम्हें हिदायत दूँगा। मेरे बंदो, तुम सब भूखे हो सिवाय उसके जिसको मैं खिलाऊँ, लिहाजा तुम मुझसे खाना मांगो, मैं तुम्हें खिलाऊँगा। मेरे बंदो, तुम सब बरहना हो सिवाय उसके जिसको मैं पहनाऊँ, लिहाजा तुम मुझसे लिबास मांगो, मैं तुम्हें पहनाऊँगा। मेरे बंदो, तुम रात दिन गुनाह करते हो और मैं तमाम गुनाहों को माफ़ करता हूँ, लिहाजा मुझसे बख्शिश तलब करो, मैं तुम्हें बख्शिश दूँगा। मेरे बंदो, तुम मुझे नुकसान पहुँचाना चाहो तो हरगिज़ नुकसान नहीं पहुँचा सकते और तुम मुझे नफ़ा पहुँचाना चाहो तो हरगिज़ नफ़ा नहीं पहुँचा सकते। मेरे बंदो, अगर तुम्हारे अगले पिछले इंसान और जिन्नात सब उस शख्स की तरह हो जाएं जिसके दिल में तुम
میں سے سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا ڈر ہو تو یہ بات میری بادشاہیت میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتی۔ میرے بندو، اگر تمہارے اگلے پچھلے انسان اور جنات اس شخص کی طرح ہو جائیں جو تم میں سے سب سے زیادہ فاجر اور فاسق ہے تو یہ چیز میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں کر سکتی۔ میرے بندو، اگر تمہارے اگلے پچھلے انسان اور جنات سب ایک کھلے میدان میں جمع ہو کر مجھ سے سوال کریں اور میں ہر ایک کو اس کے سوال کے مطابق عطا کر دوں تو اس سے میری خزانوں میں اتنی ہی کمی ہوگی جتنی کمی سوئی کے سمندر میں ڈال کر نکلنے سے سمندر کے پانی میں ہوتی ہے، اور یہ کمی کوئی کمی نہیں ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں بھی سب کو دینے سے کچھ کمی نہیں آتی۔ میرے بندو، تمہارے اعمال ہی ہیں جن کو میں تمہارے لیے محفوظ کر رہا ہوں، پھر تمہیں ان کا پورا بدلہ دوں گا۔ لہٰذا جو شخص اللہ کی توفیق سے نیک عمل کرے تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے، اور جس شخص کے کوئی گناہ سرزد ہو جائے وہ اپنے ہی نفس کو ملامت کرے، کیونکہ اس سے گناہ کا سرزد ہونا نفس ہی کے تقاضے سے ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ہمیں 5 باتیں ارشاد فرمائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نہ سوتے ہیں اور نہ سونا ان کی شان کے مناسب بھی نہیں۔ روزی کو کم اور کشادہ فرماتے ہیں۔ تیسرا، ان کے پاس رات کے اعمال دن سے پہلے ہیں۔ چوتھا، دن کے اعمال رات سے پہلے پہنچ جاتے ہیں۔ اور پانچواں، ان کی مخلوق کے درمیان پردہ ان کا نور ہے، اگر وہ یہ نور پردہ اٹھا دے تو جہاں تک مخلوق کی نظر جائے ان کی ذات کے انوار سب کو جلا ڈالیں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جب سے اسرافیل علیہ السلام کو پیدا فرمایا ہے وہ دونوں پاؤں برابر کیے کھڑے ہیں، نظر اوپر نہیں اٹھاتے۔ ان کے اور پروردگار کے درمیان نور کے 70 پردے ہیں۔ ہر پردہ ایسا ہے کہ اگر اسرافیل کے اس قریب بھی جائے تو جل کر راکھ ہو جائے گا۔ حضرت زرارہ بن اوفا رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، کیا تم نے اپنے رب کو دیکھا ہے؟ یہ سن کر جبرائیل علیہ السلام کانپ اٹھے اور عرض کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے اور ان کے درمیان تو نور کے 70 پردے ہیں، اگر میں کسی ایک کے نزدیک بھی پہنچ جاؤں تو جل جاؤں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم خرچ کرو میں تمہیں دوں گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ یعنی اس کا خزانہ بھرا ہوا ہے، رات اور دن کا مسلسل خرچ اس خزانہ کو کم نہیں کرتا۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور اس سے بھی پہلے جب کہ ان کا عرش پانی پر تھا کتنا خرچ کیا ہے، اس کے باوجود ان کے خزانہ میں کچھ کمی نہیں ہوئی ہے۔ تقدیر کے اچھے برے فیصلوں کا ترازو انہی کے ہاتھ میں ہے۔ محترم حضرات، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔